सामाइन कराम अस्सलाम वालेकुम। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और रिसार्च प्रोग्राम की न्यू अपडेट आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। तो सभी लोगों का इंतजार है कि 13,500 रुपए की किस्त किस दिन से फराहम कर दी जाएगी। क्या कल आपको भी किस्त मिल पाएगी? 8171 पोर्टल के हवाले से बड़ी तादाद में लोग जानना चाह रही हैं कि 8171 का पोर्टल शो नहीं हो रहा है और हमने अपने पैसों को चेक करना था लेकिन पैसे भी चेक नहीं हो पा रहे हैं। तो आज आपको बताएंगे कि 8171 का पोर्टल किस दिन तक शो हो जाएगा और आप अपने पैसों को 8171 के भी जरिए चेक कर सकेंगे। बल्कि एक नया तरीका भी आपके साथ शेयर करने जा रही है, आप वहां से भी अपने पैसों को चेक करवा सकेंगे। अब जो लोग अपने पैसे पहले से ले रहे हैं और उन्हें अपना रीसर्वे भी नहीं करवाया है, क्या उनके स्कोर बढ़ने के चांस तो नहीं होंगे? ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। डायनामिक रजिस्ट्री के इंदराज में काफी लोग अभी भी मौजूद हैं और उनको अहलत जाननी है कि हम कब तक अहल हो जाएंगे और किस दिन तक हमें भी पैसे मिल जाएंगे। और जिन लोगों को 5,000 रुपए नहीं मिले हैं, इसमें कुछ लोग तो ऐसे हैं जिनने 13,500 रुपए की किस्त शुरू में वसूल कर ली थी, वो लोग भी जानना चाह रहे हैं कि हमें 5,000 मिल जाएंगे। और ऐसे लोग भी शामिल हैं जिनको किस्त शुरू से मिली ही नहीं है, तो वो अपने 5,000 रुपए को किस तरीके से वसूल कर सकते हैं। बच्चों के पैसों की अहम अपडेट भी इसी वीडियो का हिस्सा होगी। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें। जिन नाज़रीन ने अभी तक चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आपसे गुजारिश कर रहे हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, यूट्यूब चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि पैसों के हवाले से नई आने वाली अहम मालूमात आपको इसी चैनल पर मिलती रहे। इस वक्त की बहुत बड़ी और इम्पोर्टेंट खबर आपके साथ शेयर कर रही है। 13,500 रुपए की किस्त का सभी लोगों को इंतजार है कि किस किस्त से शुरू हो जाएगी। क्या कल आपको भी पैसे मिलेंगे? इसके बारे में भी आपको बताएंगे। लेकिन ऐसे अफराद जो कि पहले से ही पैसे ले रहे हैं और पिछली किस्तें भी उनको मिली थी, 10,500 रुपए की किस्त भी वसूल की, उसके बाद 13,500 रुपए की किस्त भी उनको मिलेगी, तो ऐसे अफराद जानना चाह रहे हैं कि हमने अपना सर्वे जो है वो दोबारा नहीं करवाया है, रीसर्वे जिस तरीके से बाकी लोगों ने करवाया है, तो वो जानना चाह रहे हैं कि हमने नहीं करवाया, क्या हमारा पीएमटी स्कोर ऊपर तो नहीं चला जाएगा और क्या इसकी अपडेट भी 8171 के पोर्टल पर शो होगी। तो आपको बताते चले, ऐसे अफराद जिनका सर्वे बिल्कुल हुआ ही नहीं है, क्योंकि हुकूमत की जानिब से बताया गया था कि अपना अपना आप सर्वे करा लें, जिनका सर्वे नहीं हुआ पिछले 2 साल के दौरान या 1 साल के दौरान, तो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में इसका रश भी काफी देखने को मिला और वहां पर अपना लोगों ने सर्वे भी कराया। तो आपको बताते चले, अगर आपने सर्वे नहीं कराया है तो अपना सर्वे करा लीजिए, आपके पैसे बंद होने के चांस फिर बढ़ जाएंगे अगर आप सर्वे नहीं कराएंगे। और जिन लोगों ने सर्वे नहीं कराया है अपना दोबारा, तो स्कोर कैसे बढ़ेगा? जब आपने सर्वे नहीं कराया है तो स्कोर बढ़ने के चांस की उम्मीद आपको नहीं रखनी चाहिए। ताहम आपको ये उम्मीद रखनी चाहिए कि हमारे पैसे बंद हो सकते हैं। हुकूमत फिर पिछले रिकॉर्ड को नहीं देखती है, नया रिकॉर्ड जो बाकी खवातीन बाकी लोगों का होता है उसी को मद्देनजर रखती है और इसलिए आपके पैसे भी बंद होने के चांस फिर बढ़ जाते हैं। तो इसलिए कोशिश करें अपना सर्वे आप करा लें। जब आप सर्वे कराएंगे तो 8171 के पोर्टल पर आपकी अपडेट्स भी वहां पर शो हो जाएंगी और जो नया स्कोर निकल कर आएगा वो भी आपको वहां पर पता चल जाएगा। जबकि 8171 का पोर्टल बड़ी तादाद में लोगों को शो नहीं हो रहा है और जब भी अपने पैसों को चेक करते हैं या 8171 का पोर्टल ढूंढने की कोशिश करते हैं तो पोर्टल नजर ही नहीं आ रहा है। तो पोर्टल गया कहाँ? तो आपको बताते चले, हुकूमत की जानिब से 8171 का पोर्टल शो इसी वजह से नहीं हो रहा है। एक तो नई किस्त 13,500 रुपए की किस्त की अपडेट्स भी होनी है। जितने भी लोग जिनकी 10,500 रुपए की किस्त वहां पर शो नहीं हो रही थी, तो अब उनकी किस्त 13,500 रुपए की शो होगी। इसी तरीके से ऐसे अफराद जो नाहल थे और उन्होंने अपना सर्वे कराया और उनका पीएमटी स्कोर कम हो गया, तो उनका भी 8171 के पोर्टल पर पैसे वहां पर शो हो जाएंगे। अगर वो अहल हुए तो उनका स्कोर कम हो गया तो। इसी तरीके से ऐसे अफराद जिनका डायनामिक रजिस्ट्री के इंदराज में मसला आ रहा है और बार बार वो जानना चाह रही हैं कि हम अहल हुए हैं नहीं हुए, जब हम हुकूमत की हेल्पलाइन पर कॉल करते हैं तो वो कहते हैं कि आप अहल हैं, जब 8171 के पोर्टल पर देखते हैं तो वहां पर पैसे शो नहीं होते हैं। तो क्या है कि हम अहल हुए हैं नहीं हुए? तो आपको क्लियर करते चले, अब डायनामिक रजिस्ट्री और जांच पड़ताल वालों का भी मसला हल हो जाएगा। एक जिनको बताया जा रहा है कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है, अहलत के बारे में जल्द आगाह कर देंगे। एक तो उनका मसला भी
حل ہوگا، اگر وہ اہل حکومت کی جانب سے ہو نہ ہوئے تو ہو جائیں گے، جبکہ اور ایک پٹی دوسری بھی ہے جو اس میں بھی لکھا رہا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، آگے کوئی اہلیت کے بارے میں یا کوئی جانچ پڑتال یا کوئی اس طرح کی کوئی اور چیز وہاں پر شو نہیں ہو رہی ہے۔ تو ایسے افراد کو بھی بتاتے چلیں آپ کا بھی 8171 کا پورٹل کی قسط جو ہے وہاں پر جلد شو ہو جائے گی، اور آپ کو اہل یا نااہل یا دوبارہ سے جانچ پڑتال میں رکھنے کے حوالے سے بھی وہاں پر بتا دیا جائے گا۔ اسی طریقے سے 5000 روپے کے حوالے سے بڑی تعداد میں جاننا لوگ یہ بھی چاہ رہے ہیں، کچھ افراد ایسے ہیں جن کو 13,500 روپے کی قسط شروع میں جب چلائی گئی تھی تو ان کو مل گئی تھی۔ کچھ لوگ ایسے ہیں، زیادہ نہیں ہیں، چند ایک لوگ ایسے ہیں، مثال کے طور پر کوئی ہزاروں کی تعداد میں ہوں گے یا 1 لاکھ یا 2 لاکھ تک ہوں گے، تو ان لوگوں کو جب قسط مل چکی ہے تو وہ 5,000 روپے کے حوالے سے جاننا چاہ رہے ہیں، اور ایسے افراد بھی جاننا چاہ رہے ہیں جن کو 13,500 روپے کی قسط ابھی ملی ہی نہیں ہے اور اس انتظار میں ہیں، تو ان کو بھی 5,000 روپے لینے کی ضرورت ہے، اور وہ بھی کیا 5,000 روپے حاصل کر پائیں گے جو کہ رمضان پیکج کی رقم ہے۔ تو آپ کو بتاتے چلیں، پہلے نمبر پر تو اگر آپ کو اس کا میسج 9999 سے آیا ہے تو آپ کو ہر صورت 5,000 ملیں گے، جبکہ اگر آپ کو کوئی کال بھی آئی ہے، وہ چاہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر سے ہو یا حکومت کی کوئی ہیلپ لائن سے آپ کو کال آئی ہو، تو تب تو آپ اہل ہیں اور 5,000 بآسانی آپ کو مل جائیں گے۔ لیکن آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں، ایسے افراد بھی اس میں شامل ہیں جن کو 13,500 روپے کی قسط شروع میں کچھ لوگوں کو چلائی گئی تھی تو ان کو بھی 5,000 روپے ملے ہیں، جبکہ ایسے افراد جن کو شروع سے ہی 13,500 روپے کی قسط ملی ہی نہیں ہے اور وہ انتظار میں ہیں، تو ان میں بھی کافی لوگوں کے نام آئے ہوئے ہیں اور وہ بھی ان کو بھی میسج آئے ہیں، اب ان کو بھی 5,000 مل چکے ہیں۔ یہ کوئی 50 سے لے کر 80,000 افراد ہیں جن کو میسج آئے ہیں اور ان کو 5,000 ملے ہیں، جبکہ زیادہ تر افراد جو ہیں وہ ڈائنامک رجسٹری کے اندراج میں ہیں، ان کو ملے ہیں، جانچ پڑتال والے جتنے بھی تھے ان کو پیسے مل چکے ہیں۔ اب وہ بھی جاننا چاہ رہے ہیں کیا 13,500 روپے کی قسط کے لیے اہل ہوں گے، تو آپ کے اب چانس بڑھ چکے ہیں، کیونکہ 5,000 روپے ان لوگوں کو ملے ہیں جن کا سکور 32 تھا، تو 32 والے بھی کیونکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے اہل ہیں۔ اب آپ کے لیے اچھی خبر ہے کہ 8171 کا آنے والا پورٹل جب اپڈیٹ ہوگا تو آپ کی نئی قسطیں 13,500 روپے کی شو ہونے لگے گی، یہ آپ کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ اسی طریقے سے 13,500 روپے کی قسط کے حوالے سے بڑی تعداد میں لوگ جاننا چاہ رہے ہیں کہ قسط کل شروع ہو جائے گی یا ابھی نہیں ہوگی، انتظار کرنا پڑے گا، تو آپ کو کلیئر کرتے چلیں، حکومت کی جانب سے اگر ایمرجنسی کے طور پر یہ قسط کل چلانا شروع کی جاتی ہے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کل قسط شروع ہو جائے گی، لیکن حکومت کی جانب سے ابھی جو سٹیٹمنٹ دیکھنے کو میں آ رہی ہے، جتنے بھی بی ایس پی کے ریٹیلر تھے تو ان کی ڈیوٹی ٹائمنگ اب بڑھا دی گئی ہے۔ ایک تو بی ایس پی کے نمائندوں کی ڈیوٹی ٹائمنگ بھی خود کی بڑھا دی گئی ہے اور دوسرے نمبر پر ریٹیلر کی بھی بڑھا دی گئی ہے۔ شروع میں جب ٹائمنگ میں فرق تھا تو 7 بجے تک ریٹیلر بیٹھتے تھے اور 5,000 روپے کی قسط کو چلاتے تھے، لیکن اب ان کی ٹائمنگ میں مزید تبدیلی دیکھنے کو ملی ہے اور ٹائمنگ جو ہے اب 9:45 پر رات کو اپنا ریٹیلر حضرات جو ہیں وہ سامان سمیٹنا شروع کر دیتے ہیں، تو 9:45 تک یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے، آپ بھی اپنی پیمنٹ کو 5,000 روپے کو وصول کرتے ہیں، تو اسی وجہ سے 70% چانس اب بڑھ چکے ہیں کہ پیمنٹ کل کی بجائے عید کے فوراً بعد چلائے جانے کا سلسلہ شروع کیا جائے گا، کیونکہ تمام ریٹیلر جو ہیں وہاں پر موجود ہیں اور ادھر کوئی تعداد بچ ہی نہیں رہی ہے جن کو ہائر کیا جائے نئی قسطوں کو چلانے کے لیے۔ ویڈیو کے آخر میں ویڈیو کو لائک کر دیں، یوٹیوب چینل اسکل سرچ کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔